बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रात का पिछला पहर था। भोलेनाथ एक खच्चर पर सवार रात के अंधेरे में तरीखी का एक हिस्सा ही मालूम हो रहा था। इसने अपने पीछे एक थैला रखा हुआ था जिसके वजन से अंदाजा होता था कि इसके अंदर बहुत सा सामान ठूंसा हुआ है। खच्चर आम जिस्मात के खच्चरों से काफी बड़ा था। इसका गहरा स्याह रंग रात की तरीखी में छुपका रह गया था। भोलेनाथ राजा बहराम दास से आज्ञा लेकर दूसरे दिन काली पहाड़ियों की जानब महू सफर हो गया था। वो चाहता था कि जिस कदर जल्दी हो सके वो साधु तक पहुंचकर इसकी हत्या कर दे। इसके साथ साथ वो ये भी जानता था कि इसका मुकाबला किसी आम साधु से नहीं बल्कि एक ज्ञानी से है जो बड़ा शैतान है। इसलिए वो बहुत सोच समझकर इसके सामने जाना चाहता था। इसके लिए इसने काले इल्म का एक खास अमल हासिल करने के लिए एक पुरानी कब्र में मुसलसल 3 रातों तक बैठकर चिला काटा तो इसे हासिल हुआ था। इसे पूरा यकीन था कि साधु इस चिले की मार बामुश्किल बर्दाश्त कर पाएगा। फिर वो मौका मिलते ही रात के अंधेरे में राजा बहराम दास से आज्ञा मिलते ही निकल आया था। आते वक्त वो नरैन से जरूर मिलता आया था। खच्चर खामोशी से आगे बढ़ता जा रहा था। इसकी रफ्तार बहुत आहिस्ता थी क्योंकि कहीं गड़े वगैरह भी थे, इसलिए इन्हें बच बचा कर चलना पड़ रहा था। खच्चर नाक की सीध में यूं आगे बढ़ा चला जा रहा था जैसे भोलेनाथ ने इसे मंजिल का पता पहले से ही बता दिया हो। भोलेनाथ किसी ख्याल में बैठा सोचों में गुम था कि खच्चर यकदम उछल पड़ा। अगर भोलेनाथ लपक कर इसकी गर्दन में अपने दोनों हाथ ना डाल देता तो इस वक्त वो जमीन चाट रहा होता। इसने आंखें फाड़ फाड़ कर आगे तारीखी में देखा तो इसकी आंखें हैरत की शिद्दत से फैलती चली गई। आगे एक बहुत बड़ी खाई थी। अगर खच्चर बर वक्त रुक ना गया होता तो इस वक्त तक भोलेनाथ हजारों फुट गहरा खाई में गिरकर अपनी हड्डियों का सूरमा बना चुका होता। इसने दिल ही दिल में खच्चर को दुआएं दी। फिर इस पर से उतरकर इसकी रस्सी थामी और दाएं तरफ जाने वाले रास्ते पर चल पड़ा। और रात की भयानक तरीखी में इसे एक बुलंद पहाड़ दिखाई दिया जो एक दियो की तरह सर उठाए इसके सामने खड़ा था और उल्टे हाथ एक बेआबान मैदान था जिसमें जाब-जाब जंगली झाड़ियां उगी हुई थी। भोलेनाथ अपनी आंखें बंद करके अशमल रूह का समझाया हुआ पता जहन में लाया। आंखें बंद होते ही नक्शा एक स्क्रीन की मद इसके दिमाग में रोशन हो गया। नक्शे के मुताबिक वो बाएं तरफ जाने की बजाय दाएं तरफ निकल आया क्योंकि अशमल रूह ने इसे साथ ही ये भी बता दिया था कि साधु इसको नजर में रखे हुए है और इसकी कोशिश होगी कि वो अपना रास्ता भूलकर किसी और तरफ जा निकले और फिर तमाम उम्र यूं ही भटकता रहे। अब जिस तरह अचानक वो रास्ता भटककर उस तरफ निकल आया था इससे जाहिर होता था कि साधु इसके पीछे ही लगा हुआ है और इसके आने की खबर इस तक बराबर पहुंच रही है। वो जरा संभल गया। इसने एकदम आंखें खोली और बाएं तरफ के रास्ते को छोड़कर दाएं तरफ बढ़ना शुरू कर दिया। अभी इसने एक फलांग का फासला ही तय किया होगा कि इसे एक तेज फुनकार सुनाई दी। इसने एकदम घूमकर पीछे देखा तो इसे अपना दम घुटता हुआ महसूस हुआ। इसे अपने सामने कमोबेश 2 फुट मोटा और कम से कम 20-22 गज लंबा सांप मुंह फाड़े दिखाई दिया। सांप के मुंह में बारीक बारीक दांत आरी के दंदों की मंद रात की तरीखी में भी नुमाया थे। सांप की फुनकार के साथ ही इसके मुंह से आग के शोले निकले और इनकी जद में आने वाली झाड़ियां राख का ढेर बन रही थी। भोलेनाथ ने संभलते ही मुंह में एक मंत्र पढ़कर सांप पर फूंक दिया। सांप लपक कर परे हट गया और जवाबन इसने भी एक जोरदार फुनकार मारी और एक बड़ा सा शोला भोलेनाथ को अपनी लपेट में लेने के लिए आगे बढ़ा। मगर इसके जवाब में भोलेनाथ ने एक और मंत्र पढ़कर इस शोले पर फूंक दिया और शोला यूं बुझ गया जैसे इस पर किसी ने पानी फेंक दिया हो। भोलेनाथ ने फौरन जेब से वही सुरख खंजर निकाला और ताककर सांप की आंख पर मारा। खंजर तीर की तरह उड़ता हुआ सांप की तरफ बढ़ा और ठीक इसकी आंख में जा घुसा। इसने अजियत से एक तेज फुनकार मारी और तकलीफ से अपना सर जमीन पर पटकने लगा। भोलेनाथ दूर खड़ा इसकी तरफ देख रहा था। खंजर दस्ते तक इसकी आंख में घुसा हुआ था और इसमें से सब्जी माइल गंदा मादा निकलकर इसके चारों तरफ जमा हो रहा था। इसकी अकलौती आंख में गजब की बिजलियां लपक रही थी। इसने अपने सर को जरा सा ऊपर उठाया
اور بھولے ناتھ کو قابو کرنے کے لیے آگے بڑھا۔ بھولے ناتھ اس کے ارادے کو جان کر اچھل کر دور جا کھڑا ہوا اور پھر منہ ہی منہ میں ایک منتر پڑھ کر اس کی طرف پھونک دیا۔ اچانک ایک طرف سے ایک بڑا سا شیشناگ نمودار ہوا اور اس نے سانپ کو دیکھتے ہی ایک تیز سسکاری ماری اور اس کے منہ سے پانی کی ایک موٹی دہار نکلی اور بارش کے پانی کی طرح اس سانپ پر جا گری اور دیکھتے ہی دیکھتے اس سانپ کا جسم گلنا شروع ہو گیا اور کچھ ہی دیر میں جہاں پہلے سانپ بیٹھا تھا وہاں گدلے پانی کا ایک تالاب سا بن گیا۔ نہ جانے پانی میں کیا تھا کہ اس نے منٹوں میں سانپ کے جسم کو تیزاب کی طرح گلا دیا تھا۔ سانپ کے پانی بنتے ہی شیشناگ دوبارہ نظروں سے غائب ہو گیا۔ بھولے ناتھ دور کھڑا تماشا دیکھ رہا تھا۔ شیشناگ کے غائب ہوتے ہی اس نے دوبارہ سفر شروع کر دیا۔ وہ دل ہی دل میں ناگ دیوتا کے بر وقت پہنچ جانے پر اس کا شکریہ ادا کر رہا تھا، کیونکہ اس نے مجبور ہو کر ناگ دیوتا کو بلانے کا منتر پڑھا تھا۔ اکثر یوں بھی ہوتا تھا کہ اس نے بار بار منتر پڑھا مگر ناگ دیوتا کہیں اور پہنچا ہوتا تھا، مگر آج یہ پہلی بار ہوا تھا کہ اس کے ایک بار منتر پڑھتے ہی وہ اچانک حاضر ہو کر اس کی جان بچانے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ بھولے ناتھ سمجھ گیا تھا کہ اس سانپ کو اس سادھو نے ہی اس کے لیے بھیجا تھا۔ وہ اپنے ایک چلے کے ذریعے اس کے حربے کو ناکام کر چکا تھا۔ بھولے ناتھ کو کھچر پر سفر کرتے مسلسل 2 روز ہو گئے تھے، لیکن ابھی تک کالی پہاڑیوں کے کوئی آثار تک دکھائی نہ دیے تھے۔ اسے اس بات کا بھی افسوس تھا کہ اس نے خواہ مخواہ مشکل چلا کر کے اشمر روح کو تابع کیا اور اسے یہ حاصل ہوا صرف کالی پہاڑیوں تک جانے کا راستہ، وہ بھی بہت کھٹن اور شیطان کی انت کی ماند طویل۔ سادھو کی طرف سے بیجے کے سانپ کو دیکھ کر اسے یہ بخوبی اندازہ ہو گیا تھا کہ اس کا مقابلہ بہت زوروں پر ہوگا، کیونکہ دوسری طرف ایک عام سادھو نہیں بلکہ ایک گیانی ہے جسے کالے علم سے ہی مار دینا ہوگی۔ سفلی دنیا جسے کالی دنیا سے بھی پکارا جاتا ہے ایک علیحدہ اور پر اسرار دنیا ہے۔ یہ عام انسان کی سوچ سے بہت بالا تر ہے۔ اس دنیا میں کچھ پر اسرار قوتیں کار فرما ہیں اور ان کا الگ ہی نظام ہے۔ سائنس اس دنیا کے سامنے آج بھی بے بس رہی ہے۔ بھولے ناتھ کالے علم کے بہت سے عمل کر کے خود بھی ایک بڑا شیطان بن چکا تھا، مگر اب جب کہ اس کا واسطہ ایک بڑے گیانی سے پڑا تو اس سے پتا چلا تھا کہ اونٹ جب پہاڑ تلے آتا ہے تو پھر اسے اپنے قد پر شرمندہ ہونا پڑتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اسے اس بات کی تسلی تھی کہ اس کے پاس کالے علم کا ایک وار ضرور تھا۔ وہ دل ہی دل میں اس بات کا بھی فیصلہ کر چکا تھا کہ موقع ملتے ہی وہ ایک اور چلا جل جوتری بھی مکمل کرے گا۔ جل جوتری بھی سفلی دنیا کا ایک عمل ہے جس سے اس کے مکمل کرنے والے کے پاس ایک ایسی شکتی آ جاتی ہے جس سے وہ اپنے دشمن کو بینائی سے محروم کر کے آسانی سے ختم کر سکتا ہے۔ جل جوتری کا چلا کرنے کے لیے اسے صرف 2 گھنٹے درکار ہوں گے۔ اس میں سے ایک ٹانگ پر کھڑے ہو کر سورج کو مسلسل دیکھتے ہوئے منتر پڑھنا ہوگا، لیکن اس میں یہ مشکل تھی کہ اس دوران اسے آنکھیں ایک لمحے کے لیے بھی نہیں جھپکنی ہوں گی، کیونکہ جیسے ہی اس نے آنکھیں جھپکی ویسے ہی اسے آدھا زمین میں دنس جانا ہوگا اور اسی حالت میں مزید دوبارہ 2 گھنٹوں تک سورج کو مسلسل تکتے ہوئے چلا مکمل کرنا ہوگا۔